अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। भाई मैं उम्मीद करता हूँ तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम पाक में फ़रमाया है वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, कि अन करीब आपको आपका रब इतना अता फ़रमाएगा कि आप राज़ी हो जाएंगे। भाई दरअसल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक यतीम घराने में पैदा हुए। आपकी पैदाइश से क़बल हज़रत अब्दुल्ला का इंतकाल हो जाता है। आमना रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाती हैं कि तकरीबन 300 दाइयाँ आईं मेरे दरवाज़े पर और हर एक ने दस्तक देकर ये पूछा कि बतलाइए इस घर में बच्चा है। तो मैं कहती कि हाँ बच्चा है, और उधर उनका ये सवाल होता क्या इनका वालिद ज़िंदा है और क्या ये मालदार हैं। तो मेरा जवाब ये होता कि ये बच्चा यतीम है और गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता है। तो वो औरत वो दाया ऐसे चली जाती। तो वो फरमाती हैं कि तकरीबन 300 दाइयाँ ऐसे आईं और मैंने हर एक को ऐसे जवाब दिया कि आखिर में हज़रत हलीमा आईं, उसने दस्तक दी और हज़रत आमना ने फ़ौरन जवाब दिया कि बच्चा ज़रूर है लेकिन यतीम है और गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता है। तो हज़रत हलीमा सादिया ने फरमाया कि मैंने सिर्फ बच्चे का पूछा था, आपने ये भी बतला दिया कि यतीम घराने से है और गरीब घराने से ताल्लुक़ रखता है, मैंने ये तो नहीं पूछा। तो हज़रत अम्मा आमना ने फरमाया कि मुझसे ये सवाल बार बार होता रहा, अब मैंने ये पहले ही जवाब दे दिया कि कहीं मुझे दोबारा सवाल करके कोई गमगीन ना कर दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के सदक़े में कि बरकत ही बरकत हो गई। वो बीमार ऊँटनी जो सब काफ़िले वालों से आखिर में रहती थी, अब वही ऊँटनी उन सब से आगे निकलने लगी। तो काफ़िले वालों ने कहा कि हलीमा खैर है, आज सवारी बदल ली है या सवार का कमाल है। तो हज़रत हलीमा सादिया फरमाती हैं कि सवारी तो मेरी वही है, मेरी बीमार ऊँटनी तो वही है, लेकिन लगता है कि आज इस पर एक अजीम सवार हुआ है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया कि आपको इतना दे दिया जाएगा कि बस आप राज़ी हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला ने इतनी नेमतों से नवाजा। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इम्तहानात में सुरखरू फरमाया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला की रज़ा पर राज़ी रहे। हाँ, आपको इस बात से तकलीफ़ नहीं होती थी कि वो फ़लाँ बंदा कि फ़लाँ उसने मुझे तकलीफ़ पहुँचाई है, इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन हो जाएं। नहीं, आपको अगर तकलीफ़ होती थी तो इस बात से तकलीफ़ होती थी कि वो फ़लाँ बंदा जहन्नम से बचने वाला और जन्नत में जाने वाला ना बन सका, इस बात पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन हो जाया करते थे। तो अल्लाह ताला ने बार बार आप सल्लम को तसल्ली दी कि आपका काम है इन तक दावत का पहुँचाना, आगे हिदायत का देना या ना देना वो मेरा काम है। बाकी भाई याद रख लीजिए कि रबीउल अव्वल की 12 तारीख़ को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई है, रिवायतों में आया है, लेकिन इसमें इख्तिलाफ़ है। बाज़ रिवायतें हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत 8 रबीउल अव्वल को हुई है, और बाज़ रिवायतें हैं कि 10 रबीउल अव्वल को हुई है, और बाज़ रिवायत ये भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत 12 रबीउल अव्वल को हुई है। लेकिन एक बात मुहक्कक है कि 12 रबीउल अव्वल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ है, ये तहकीकी बात है। तो अब जो भी भाई हज़रात इस रबीउल अव्वल में जश्न मना रहे हैं, तो वो ज़रा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल को भी मलहूज़ ख़ातिर रख कर अपना जश्न मनाएं। भाई अगर इतने ही हम आशिक़ हैं ना, हमें अपने महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है ना, एक झलक तो देख लीजिए कि एक सहाबी रसूल हैं कि वो जाकर एक और दूसरे अपने साथी सहाबी को कहते हैं कि अच्छा तू खेतों में काम कर रहा है और उधर हमारे अपने महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कफ़न पहन चुके हैं।
تو وہ صحابی وہ اپنا کاشتکاری کا کام چھوڑ کر فوراً مدینہ المنورہ پہنچتا ہے، اور وہاں پہنچ کر اس نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور اپنی آنکھوں کو اتنا زور سے مسلا کہ اپنی بینائی ختم کر دی، اپنی آنکھوں کو بھی ختم کر دیا، اور کہنے لگا کہ واللہ اگر میرے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں رہے اس دنیا میں تو اب ان آنکھوں کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ یہ آنکھیں تھیں تو اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے کا دیدار کرتی تھیں، اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کرتی تھیں۔ اب اگر ہمارے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان نہیں رہے تو اب ان آنکھوں کا کیا فائدہ؟ تو بھی یہ تھی نا محبت، یہ محبت تھی جنہوں نے اپنا گھر بار اپنی جان تک قربان کر دی محبت میں۔ لیکن اس بات کو آپ نے ضرور ملحوظ خاطر رکھنا ہے کہ 12 ربیع الاول کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال بھی ہے، تو ہم اگر آج جشن اور اس طرح کے جلوس نکال رہے ہیں نا، تو ہم اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ضرور مطالعہ کر لیں۔ کیا ان کی زندگی سے ہمیں صرف یہی سبق ملتا ہے؟ اچھا آپ نے اندازہ لگایا ہوگا بھائی کہ یہ جو جلوس والے ہیں، جلوس چاہے بازاروں سے گزر رہا ہو، مساجد کے سامنے سے گزر رہا ہو، لیکن جب نماز کا وقت ہوتا ہے نا، یہ تمام جلوس والے ایسے تتر بتر ہو جاتے ہیں، وہاں سے ایسے رفع دفع ہو جاتے ہیں، اور مساجد ویسی کی ویسی خالی پڑی رہتی ہیں۔ اگر نہیں یقین تو آج آپ یہ منظر دیکھ لیجئے گا۔ تو بھی اگر محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو دیکھنا ہے نا، تو دیکھیے تو صحیح نا، حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان کربلا میں چاہے جان پر بنی ہوئی ہے لیکن نماز کو نہیں چھوڑا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ دیکھیے مسجد میں نظر بند کر دیا گیا ہے لیکن نہ قرآن کی تلاوت کو چھوڑا اور نہ نماز کو چھوڑا۔ یہی تعلیمات ہے بھائی، یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کا خلاصہ ہے کہ ہم اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں۔ یہ نہیں کہ صرف دیکھا دیکھی میں کہ جی فلاں نے وہ فلاں شہر میں کتنے من کا کیک کاٹا گیا اور فلاں شہر میں کتنا بڑا جلوس ہوا، بس اسی پر نظر رکھی جاتی ہے ہمارے ہاں۔ حالانکہ ہمیں تو اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا ہے نا۔ اگر محبت کا اظہار کرنا ہے نا تو آپ ابھی سے ہی سنتوں پر عمل کرنا شروع کر دیں، تاکہ پتہ تو چلے نا مخالفین کو۔ آپ تو وہ حضرات تو یہ تو کہتے ہیں نا کہ جی سوائے ابلیس کے سبھی خوشیاں منا رہے ہیں، تو ابھی اس ابلیس کو یہی بتلا دو نا کہ ہم اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والے ہیں۔ تو ابھی سے ابتدا کیجئے نا، سنتوں پر عمل کیجئے۔ آپ ابلیس کو اگر ناراض کرنا چاہتے ہیں نا، آپ ابلیس کو اگر ایسے دفع کرنا چاہتے ہیں نا اپنے آپ سے، تو آپ سنتوں پر عمل کیجئے۔ آپ کی سنتوں پر عمل کرنے کی وجہ سے شیطان خود بخود بھاگ جائے گا، ابلیس آپ سے دور بھاگ جائے گا۔ بس بھی دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنے محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔